वेलकम बैक। ईरान और इसराइल में मुआहिदा कराऊंगा, अमरीकी सदर का बड़ा ऐलान। कहा ईरान इसराइल को मुआहिदा करना चाहिए और ये मुआहिदा करेंगे, जैसे मैंने पाकिस्तान भारत के दरमियान तिजारती ऑप्शन के जरिए जंग बंदी की राह हमवार की। अमरीकी सदर ट्रंप का ईरान इसराइल कशीदगी पर नया बयान सामने आ गया। सोशल मीडिया पोस्ट में सदर ट्रंप ने लिखा, पाकिस्तान और भारत की बेहतरीन क़यादत ने अकल, हम आहंगी और समझदारी से फैसले किए और मामलात रुक गए। इसी तरह हम जल्द ईरान इसराइल के दरमियान अमन कायम करेंगे। इस वक्त बहुत सारी मुलाकातें और फ़ोन कॉल्स हो रही हैं। ईरान और इसराइल मुआहिदा करेंगे। अमन के लिए बहुत सी कोशिशें करता हूँ, कभी किसी चीज़ का क्रेडिट नहीं लेता, लेकिन अवाम सब कुछ समझते हैं। मशरिक़ वस्ता को फिर से अजीम बनाएंगे। सदर ट्रंप ने अपनी पोस्ट में सर्बिया और कोसोवो और मिस्र एथोपिया के तनाज़ात का भी जिक्र किया और उसमें अपने कायदाना किरदार का हवाला भी दिया। उम्मीद है चंद घंटों में ईरान और इसराइल के दरमियान कशीदगी में कमी आ जाएगी। फ्रांसीसी सदर का दावा। सदर मैक्रोन ने कहा, G7 इजलास में ईरान इसराइल कशीदगी पर गौर होगा। शुरका जौहरी प्रोग्राम और मशरक़ वस्ता की सूरत हाल पर तबादला ख्याल करेंगे। इससे पहले फ्रांस की वजीर खारजा जेन नॉल बैरॉट ने ईरान के जौहरी प्रोग्राम को इसराइल और यूरोप की सलामती के लिए खतरा करार दिया। कहा, ईरानी जौहरी प्रोग्राम रोकने का बेहतरीन तरीका सिफारतकारी है। ईरान पर इसराइली हमलों की हिमायत की, न इसमें हिस्सा लिया। फरीकैन तहम्मुल से काम लेने और मुज़ाकरात शुरू करने का मुतालबा करते हैं। ईरान के बैलिस्टिक मिसाइल खत्ते और मुमकिना तौर पर फ्रांसीसी सरजमीन के लिए खतरा हैं। ईरान के मिसाइल हमलों ने इसराइल में कयामत ढा दी। 14 इसराइली हलाक, 380 जख्मी, दर्जनों इसराइली लापता, सैकड़ों बेघर हो गए। इसराइल का महंगा तरीन दिफाई निज़ाम एक बार फिर नाकाम हो गया। तेल अवीव में कई इमारतें मलबे का ढेर बन गई। फौजी अड्डा और मोसाद हेडक्वार्टर्स खाली करा लिया गया। नेतन्याहू के खानदानी घर को हिट किया गया। हुदैरा पावर स्टेशन और हैफा की रिफाइनरी फूंक डाली। पासदारान इनकलाब ने खबरदार किया है, इसराइल बाज ना आया तो हमलों में तेजी लाएंगे। मजलूम फलस्तीनियों की नींदें हराम करने वाले इसराइली फौजियों की ईरानी हमलों के बाद अपनी नींदें हराम हो गई हैं। तेल अवीव और दीगर शहरों में दिन रात इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ हैं। इसराइली फौजी ईरान के मिसाइल हमलों की जद में आने वाली इमारतों में इमदादी कार्रवाइयों में दिन रात लगी हुई हैं। इसराइली फौज ने वीडियो जारी कर दी है। ईरान में इसराइली जारियत से शहादतों की तादाद 128 हो गई। 900 से ज्यादा शहरी जख्मी। इसराइली हमलों में ईरानी आर्मी चीफ और पासदारान इनकलाब के सरबराह समेत 18 कमांडर्स शहीद हुए। ईरानी बहरिया के हेडक्वार्टर्स, वजारत तेल की इमारत, पुलिस के मरकजी दफ्तर को निशाना बनाया गया। इसराइल ने तेहरान को पानी फराहम करने वाली पाइपलाइन और तलबा के हॉस्टल पर भी बम गिराया। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने कहा है, इराक अपनी सरहदों और फ़ज़ाई हुदूद की हिफाजत मजीद सख्त करे। इराकी फ़ज़ाई हुदूद से इसराइली जारहियत आलमी क़वानीन की पामाली है। जंग ईरान ने शुरू नहीं की, इसराइली हमलों का फैसला कुन जवाब दिया है। इसराइली जारहियत जारी रही तो मजीद सख्त जवाब दिया जाएगा। मुस्लिम दुनिया ने इसराइल को नहीं रोका तो दीगर मुल्क भी इसका शिकार होंगे। ईरानी सदर ने कहा, मुस्लिम मुल्कों का फर्ज है कि वो इसराइल की जारहियत के खिलाफ खड़े हों। मुस्लिम ममालिक आलमी फोरम्स पर मजबूती और फैसला कुन अंदाज में खड़े हों। और यहाँ आपको बताएं कि आलमी रहनुमा ईरान इसराइल कशीदगी कम करने के लिए मुतहर्रिक हो गए हैं। तुर्क सदर ने अमरीकी सदर ट्रंप से फोन पर राब्ता किया। तुर्क मीडिया का यह बताना है कि तुर्क सदर और अमरीकी सदर में इसराइल ईरान तनाज़े पर तबादला ख्याल किया गया। मिस्र, सऊदी अरब, उर्दन और बहरीन के वज़राए ख़ारजा का भी राब्ता हुआ है। ईरान इसराइल कशीदगी को रोकने के तरीकों पर तबादला ख्याल किया गया। ईरानी प्रोफेसर मोहम्मद मरंदी का स्काई न्यूज की सहाफी को करारा जवाब। यल्दा हाकिम ने ईरानी प्रोफेसर से ईरान पर जारहियत का इल्जाम लगाते हुए पूछा, ईरान कब मुज़ाकरात की मेज पर वापस आएगा? क्या ईरान ट्रंप की पेशकश कबूल करेगा? ईरानी प्रोफेसर ने जवाब दिया, आपके चैनल को पहले से ही मालूम होगा, ईरान मुज़ाकरात की मेज पर मौजूद था और मुज़ाकरात कर रहा था। ट्रंप ने नेतन्याहू के साथ मिलकर साजिश की। आप लोग किस तरह हक़ाइक़ मस्क कर रहे हैं? ईरान पर हमले की रात से पहले ट्रंप ने कहा हम जंग नहीं चाहते और हमले के बाद ट्रंप ने कहा हम लड़ेंगे। Did Iran majorly miscalculate? According to your narrative, Iran always miscalculates. It's the regime. I heard the regime 20 times in the last 10 minutes as I was listening. This propaganda that you're producing is only justifying aggression. What the Israeli regime did was aggression. What it did was unjustified aggression. And Netanyahu has been saying for over 30 years, he's been saying that Iran's on the verge of creating
a nuclear weapon. And thanks to people like you, he gets away with these lies. In terms of the nuclear talks, on day 60, Donald Trump had said Iran has 60 days. Israel attacked on the 61st day. Can we talk a little bit about the regime's competence levels, the intelligence and security, the competence of your intelligence and security agencies, the fact that Mossad was able to build drone sites in your country? Saying regime, I think it helps you contain your contempt for independent countries. You after all, you work for Sky News. But how do you know that the Israeli regime had bases inside Iran? You're just repeating their propaganda. Of course, Israel for you is not a regime. Sorry, it's a state. But it's a genocidal state carrying out extermination in Gaza. So are you denying that the top commanders are being killed? What you're referring to basically is an attack, an act of aggression, that they suddenly fire missiles at civilian targets at apartment buildings and slaughter people in those apartment buildings, slaughtering whole families. For you, that's targeting. That's a really sophisticated act. Randy, I'm just trying to get the perspective. We're trying to give you airtime so that you can give us the Iranian perspective on this. And we want to know, and I want to understand Iran's position here. Will you come to the negotiating table now? Your regime should know, and your news agency or your TV channel should know better. We were at the negotiating table. It was Trump that conspired with Netanyahu to attack Iran. This is how you twist the truth. You shouldn't invite me because you're easily exposed. And you're saying Iran? Is Iran going to come back to the negotiating table? The audacity. Come on. Show at least a bit of integrity. ईरान में 30 से 40 हज़ार पाकिस्तानी हैं। ईरान में पाकिस्तानी सफ़ीर मोहम्मद मुदस्सिर टीपू की ARY न्यूज़ से गुफ्तगू। कहा 155 पाकिस्तानी तलबा को ताफ्तान सरहद पर भेज रहे हैं। गुज़श्ता रोज़ 450 पाकिस्तानी ज़ायरीन बॉर्डर पर जा चुके हैं। इस वक्त ईरान में 4,500 ज़ायरीन मौजूद हैं। पाकिस्तानी तो जी तकरीबन 30 से 40 हज़ार हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा लोग हैं जो यहाँ पे सेटल्ड हैं। अभी इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो हम 155 स्टूडेंट्स को भिजवा रहे हैं जी ताफ्तान बॉर्डर पे। कल तकरीबन 450 ज़ायरीन बॉर्डर पे चले गए हैं। अभी थोड़ी देर पहले हमने कुछ ज़ायरीन को गब्रिमदान बॉर्डर पे भी भेजा है। तो तकरीबन 4,000 ज़ायरीन ईरान के अंदर हैं। वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद खुशामदीद। सेनेट की कायमा कमेटी बराए खजाना ने टैक्स फ्रॉड में मुलव्वस अफराद के लिए 10 साल कैद की सजा की तजवीज़ मुस्तरद कर दी। अरकान का शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। सेनेटर मोहसिन अजीज़ ने कहा इससे बेहतर है उम्र कैद की सज़ा दे दें। FBI कत्ल और टैक्स चोरी का जुर्म बराबर तस्वुर करता है। चेयरमैन FBI ने कहा कमेटी चाहे तो 1 अरब से ज़ायद के टैक्स फ्रॉड पर सज़ा 10 साल कैद तजवीज़ कर ले। टैक्स फ्रॉड पर सज़ा होनी चाहिए। कायमा कमेटी ने टैक्स फ्रॉड में मालियत के स्लैब्स बनाने की सिफारिश कर दी। ये भी कहा बेहतर है कैद की सज़ा के बजाय जुर्माना आयद किया जाए। चेयरमैन FBI ने कहा आप क्या चाहते हैं हुकूमत के पैसे लोग खा जाएं तो कोई सज़ा ना मिले? साइकिल और मोटरसाइकिल की चोरी पर कैद की सज़ा है। पार्लियामेंट वजन बर्दाश्त कर सकती है तो पुराना कानून मौजूद है। वज़ीर ख़जाना ने कहा हमारी कोशिश है इस कानून को मज़ीद बेहतर करें। शिबली फराज बोले हमें आप इस मामले पर धमका रहे हैं, ब्लैकमेल कर रहे हैं, आप अपनी बात मनवाने के लिए माई वे हाईवे वाली बात कर रहे हैं। वज़ीर ख़जाना ने कहा हमारे पास टैक्स चोरों का डेटा है, अब कार्रवाई करनी है। चेयरमैन FBI ने कहा टैक्स फ्रॉड में बड़े बड़े लोग मुलव्वस हैं, एक साबिक सेनेटर भी ये काम करते थे। IMF शराइत पर 1 जुलाई से डिजिटल प्रोडक्शन ट्रैकिंग सिस्टम के निफाज में तेजी लाने का फैसला किया गया है। FBI का कहना है कि इन्फोर्समेंट इकदाम ना लेने की सूरत में 700 अरब के नए टैक्स लगाने पड़े। IMF के साथ इन्फोर्समेंट इकदाम बढ़ाने पर इत्तेफाक किया गया है। सिगरेट, सीमेंट, पोल्ट्री, मशरूबात, खाद, टेक्सटाइल सेक्टर की निगरानी बढ़ाई जा रही है। टोबैको सेक्टर की पैदावार और सेल को डिजिटल ट्रैकिंग सिस्टम से मॉनिटर किया जाएगा। शुगर सेक्टर में पैदावार की निगरानी बेहतर बनाने से टैक्स रेवेन्यू में 39 अरब का इजाफा हुआ। चीनी के शोबे में पैदावार की अंडर रिपोर्टिंग हो रही थी। टेक्सटाइल सेक्टर की भी कैमरों के जरिए निगरानी की जाएगी। टेक्सटाइल सेक्टर में 15 लाख बेल्स की अंडर रिपोर्टिंग का इंकशाफ हुआ। सेल्स टैक्स रेवेन्यू को GDP के 5% के मसावी तक ले जाया जाएगा। नए माली साल में 14,131 अरब के टैक्स हदफ में 389 अरब के इन्फोर्समेंट इकदाम शामिल। वज़ीर ख़जाना पंजाब कल माली साल 2025-26 का बजट पेश करेंगे। इससे कबल पंजाब काबीना के खुसूसी इजलास में बजट की मंजूरी ली जाएगी। वज़ीर ख़जाना पंजाब का कहना है बजट वज़ीर आला मरियम नवाज के तरक्याती विजन का आइनादार होगा। आइंदा माली साल के बजट में कोई नया टैक्स नहीं लगाया जाएगा।
پہلے سے لاگو ٹیکسز کی وصولی یقینی بنائی جائے گی. وسائل میں اضافے کے لیے صوبائی اثاثوں کا مؤثر استعمال ترجیحی پالیسی ہوگا. مجتبیٰ شجاع کا کہنا ہے تعلیم، صحت اور سماجی تحفظ کے کامیاب منصوبے جاری رکھے جائیں گے. خواتین، بچوں، معذور افراد، محنت کشوں کے حقوق کا تحفظ کیا جائے گا. چھوٹے اور درمیانے کاروبار کے لیے تکنیکی اور مالی معاونت مہیا کی جائے گی. کسان کارڈ مزید مؤثر بنایا جائے گا. اور آپ کو اپڈیٹ کریں، وزیر خزانہ پنجاب کل مالی سال 2025-26 کا بجٹ پیش کریں گے. اس سے قبل پنجاب کابینہ کے خصوصی اجلاس میں بجٹ کی منظوری لی جائے گی. وزیر خزانہ پنجاب کا کہنا ہے بجٹ وزیر اعلیٰ مریم نواز کے ترقیاتی ویژن کا آئینہ دار ہوگا. اور اسی حوالے سے مریم اورنگزیب کہتی ہیں کہ نیا ویژن، نیا عزم، پنجاب کا بجٹ کل پیش کیا جائے گا. مریم نواز صرف قیادت نہیں کر رہی، تبدیلی لا رہی ہیں. مریم اورنگزیب کا مزید کہنا ہے کہ پنجاب حکومت کا بجٹ عوام سب سے پہلے کی سوچ پر مبنی ہوگا. بجٹ ویژن جرت اور احتساب کی بنیاد پر تیار کیا گیا ہے. کل پنجاب کی بجٹ صرف بجٹ نہیں، ایک مشن ہوگا. کل کا بجٹ ترقی کے مقصد سے جڑا ایک مضبوط پیغام ہوگا. نیا بجٹ صرف اعداد و شمار نہیں، تبدیلی کی حکمت عملی ہے. اور موسم کا حال یہ ہے کہ پنجاب اور سندھ کے مختلف علاقوں میں ٹھنڈی ہواؤں اور بارش کے باعث گرمی کی شدت کم ہو گئی ہے. پتوکی میں بارش سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا. موسلادھار بارش سے گلیاں اور سڑکیں تالاب بن گئیں. متعدد فیڈر ٹرپ کر گئے. اوکاڑا میں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ بارش سے گرمی کی شدت کم ہو گئی. چشتیاں، محسنوال اور گرد و نواح میں بھی ٹھنڈی ہواؤں کے ساتھ بادل برسے. کمالیہ، پیر محل اور تاندیاں والا میں بھی بارش ہوئی. گرمی کے 27 شہریوں کے چہرے کھل اٹھے. کشمور اور گرد و نواح میں بارش سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا. محکمہ موسمیات نے مزید بارشوں کی پیش گوئی کی ہے. اور کراچی میں بارش برسانے والے بادلوں کی انٹری، مغربی ہواؤں کا سلسلہ شہر میں داخل ہو گیا ہے. سپر ہائی وے، نوری آباد اور اطراف میں بارش ہوئی. سوراب گوٹ، گلشن معمار اور سرجانی میں بوندا باندی. گلشن اقبال اور اطراف میں گرد آلود ہوائیں چلی. پنجاب اور سندھ کے مختلف علاقوں میں ٹھنڈی ہواؤں اور بارش کے باعث گرمی کی شدت کم ہو گئی ہے. کراچی میں کہاں پر بارش ہوئی ہے، کیا صورتحال ہے، بتا رہے ہیں چاند نواب. شہر قائد میں گزشتہ کئی روز سے سخت گرمی تھی. شہری پریشان تھے. بارش برسانے والا سسٹم کراچی میں داخل ہو گیا ہے. مغربی ہوائیں بھی اثر انداز ہو رہی ہیں. شہر کے مختلف علاقوں M9، سوراب گوٹ، سرجانی ٹاؤن، گلشن اقبال میں بارش ہو رہی ہے. گرج چمک بھی ہو رہی ہے. محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ رات گئے سے شہر کے مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی کہیں تیز بارش ہوگی. اس وقت بھی شہر میں موسم خاصا بہتر ہو گیا ہے. شہریوں نے سکون کا سانس لیا ہے. جی، پلاسٹک کی تھیلیوں پر آج سے پابندی کا آغاز. میئر کراچی مرتضی وہاب کہتے ہیں خلاف ورزی پر کل سے ایکشن ہوگا. 14 اگست تک ہب سے نئی کینال کے ذریعے 10 کروڑ گیلن یومیہ پانی کراچی کو فراہم کریں گے. میئر کراچی نے کئی منصوبے رواں برس مکمل کرنے کا بھی دعویٰ کیا ہے. سڑکوں پہ گاڑی کو پارک نہ کریں، رکشہ کو پارک نہ کریں. یہ جو کار پارکنگ ایریا بنایا ہے یہاں پر پارک. مرغی خانہ کا برج، اس کے اوپر بھی تیزی سے کام چل رہا ہے. کورنگی کازوے کا برج، اس پہ بھی تیزی سے کام چل رہا ہے. اور جام صادق کا برج، اس پر بھی تیزی کے ساتھ کام چل رہا ہے. کریم آباد انڈر پاس پہ بھی اب تیزی سے کام چل رہا ہے. یہ سارے کام انشاءاللہ اسی سال 2025 میں مکمل کر کے پبلک کے لیے کھول دیے جائیں گے. 14 اگست 2025 ہب ڈیم سے جو نئی کنال ہے 10 کروڑ گیلن یومیہ پانی لانے کی، اس کو بھی مکمل کر کے کھول دیا جائے گا. آج سے تھیلیوں پر پابندی کراچی شہر میں سٹارٹ ہو گئی ہے. کل سے ہم کارروائی سٹارٹ کریں گے. بلیٹن میں واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد خوش آمدید. اور ایران اسرائیل تنازع کے حوالے سے اپڈیٹ یہ ہے کہ اسرائیل نے مشہد میں امام رضا کے مزار کے قریب بمباری کی ہے. امام رضا کے مزار کے قریب دھواں اٹھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. اسرائیل نے حملے میں مشہد ایئرپورٹ کو نشانہ بنایا. ایرانی میڈیا ایسا بتا رہا ہے. اسرائیل کی مشہد میں امام رضا کے مزار کے قریب بمباری. امام رضا کے مزار کے قریب دھواں اٹھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. ایرانی میڈیا کا بتانا ہے کہ اسرائیل نے حملے میں مشہد ایئرپورٹ کو نشانہ بنایا ہے.
اور خبر یہ کہ اسرائیل کی جانب سے آیت اللہ خامنائی کے قتل کی منصوبہ بندی کا انکشاف ہوا ہے۔ امریکی صدر نے ایرانی سپریم لیڈر کو قتل کرنے کی منصوبے کی مخالفت کی ہے۔ رائٹرز کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے۔ امریکی انتظامیہ کے 2 اہم اہلکار ہیں جنہوں نے رائٹرز سے گفتگو کی ہے، اور اس گفتگو میں انہوں نے انکشاف کیا ہے اسرائیل کی جانب سے آیت اللہ خامنائی کے قتل کی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے۔ امریکی صدر نے ایرانی سپریم لیڈر کو قتل کرنے کے منصوبے کی مخالفت کی ہے۔ امریکی انتظامیہ کے 2 اہم اہلکاروں نے رائٹرز سے گفتگو میں یہ اہم انکشاف کیا ہے۔ ایران نے مغربی ممالک کو خبردار کیا ہے کہ اگر بے بنیاد الزامات کا سلسلہ جاری رہا تو وہ NPT سے الگ ہو جائیں گے۔ اقوام متحدہ میں ایران کے مستقل مندوب سعید ایراوانی نے سلامتی کونسل میں خط جمع کروا دیا۔ لکھا، برطانیہ، فرانس اور جرمنی بے بنیاد الزامات لگا رہے ہیں۔ اگر یہ تینوں ممالک ایران پر پابندیاں بحال کرنے کی کوششوں میں مصروف رہے تو ایران ایٹمی عدم پھیلاؤ کے معاہدے NPT سے دستبردار ہو جائے گا۔ خط میں لکھا ہے، مغربی اقدامات کا متناسب جواب دیا جائے گا۔ امریکہ اور برطانیہ کا کشیدہ صورتحال میں اتحادیوں کی مدد کا فیصلہ۔ فوجی اثاثے مشرق وسطیٰ بھیجنے کا اعلان کر دیا۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر کے ترجمان نے بتایا، برطانیہ خطے میں ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے پیشگی اقدامات کر رہا ہے۔ برطانوی اڈوں سے ری فیولنگ طیارے روانہ کیے جا چکے، مزید جنگی طیارے بھی جلد بھیجے جائیں گے۔ کیئر سٹارمر نے کہا، خطے میں اضافی تعیناتی سے برطانیہ بین الاقوامی اتحادیوں کی بہتر مدد کر سکے گا۔ امریکہ نے یوکرین سے بعض میزائل دفاعی نظام مشرق وسطیٰ منتقل کر دیے ہیں۔ امریکی وزیر دفاع پیٹ ہیگزٹ نے تصدیق کرتے ہوئے کہا، خطے میں اپنے لوگوں کو بچانے کے لیے تمام وسائل استعمال کر رہے ہیں۔ صورتحال خوفناک ہے، لیکن تعینات اہلکاروں پر اعتماد ہے۔ بھارت اور اسرائیل کی سازشوں کے باوجود پاکستان کو گرے لسٹ میں شامل نہیں کیا گیا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر لکھا، یہ پاکستان کے لیے بہت بڑی فتح ہے۔ اب پاکستان کا کسی بھی لسٹ میں رہنے کا کوئی جواز نہیں۔ پاکستان FATF کی تمام ضروریات کو پورا کر چکا ہے۔ ساہیوال میں پولیس اہلکار سے نوجوان کی تکرار، نوجوان کی والدہ دل کا دورہ پڑنے سے جاں بحق ہو گئی۔ ملتان روڈ پر ہیلمٹ نہ پہننے پر پولیس نے ابرار نامی نوجوان کا چالان کیا۔ ابرار نے سب انسپیکٹر کی ویڈیو بنائی تو اس نے جیل میں بند کرنے کی دھمکی دی۔ نوجوان کی والدہ خوفزدہ ہو گئی، دل کا دورہ پڑ گیا۔ موٹر وے پولیس کے ترجمان کا کہنا ہے، خاتون کو نہیں چھوا، انہیں سڑک کے کنارے بیٹھے ہوئے دل کا دورہ پڑا۔ خاتون کو ریسکیو 1122 کے ذریعے اسپتال منتقل کیا گیا۔ وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن لنجار نے کہا ہے، شکارپور سمیت دیگر علاقوں میں کافی بہتری آئی ہے۔ جو افراد جرم چھوڑنا چاہتے ہیں ان کی فیملی کو تحفظ دیں گے۔ ایک سوال پر کہا، IGP سندھ حکومت کے ماتحت ہے، اختلافات برابر کے لوگوں میں ہوتے ہیں۔ IG سندھ گورنمنٹ کے ماتحت ہے، اختلافات 2 برابر کے لوگوں میں ہوتے ہیں۔ IG سندھ گورنمنٹ کے امپلائی ہیں اور وہ IG سندھ ہیں، پولیس ڈپارٹمنٹ کو وہ کمان ہے ان کے پاس، اور یہ اس قسم کی فرسودہ سی باتیں، بلکہ معاف کیجیے گا بیہودہ سی باتیں کرنا مناسب نہیں ہوتا۔ امریکی صدر کے 89ویں یوم پیدائش پر امریکی فوج کی پریڈ کے دوران ٹرمپ کے حامی اور مخالفین آمنے سامنے آ گئے۔ مخالفین نے امریکہ کے کئی شہروں میں نو کنگز احتجاج کیا۔ واشنگٹن میں گہرے بادلوں اور کم روشنی کی وجہ سے پریڈ میں طیارے کم تعداد میں دکھائی دیے۔ لاس اینجلس میں پولیس نے مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے آنسو گیس اور اسٹنگ گرینیڈ استعمال کیا۔ مظاہرین نے کتبے اٹھا رکھے تھے جن پر ٹرمپ مخالف نعرے درج تھے۔ مظاہرین اور جشن میں شریک افراد نے ایک دوسرے کے خلاف نعرے بازی کی، لیکن کسی قسم کی جھڑپ نہیں ہوئی۔ وفاقی بجٹ میں سولر پینل پر 18% ٹیکس کا اعلان ہونا تھا اور مارکیٹ میں سولر پلیٹوں کی قیمتوں میں خود ساختہ اضافہ کر دیا گیا ہے۔ لوڈ شیڈنگ سے بے حال شہریوں کی پریشانی مزید بڑھ گئی ہے۔ سکھر سے ناصر جعفری کی رپورٹ۔ وفاقی حکومت کی جانب سے بجٹ سال 2025-26 میں سولر پینل کی قیمتوں میں 18% اضافہ کر دیا گیا، جس کے باعث گرم موسم میں بجلی کے ستائے عوام کی مشکل میں مزید اضافہ ہو گیا۔ ایوریج سا بندہ ہوں جو کہ تقریباً 10 سے 15 ہزار روپے جو ہے نا بجلی کا بل آ رہا ہے۔ پوری بازار میں گھوما ہوں، مجھے سولر کی پلیٹیں نہیں مل رہی۔ جہاں پہ 1-2 دکانیں پہ مل رہی ہیں وہاں پہ جو ہے نا وہ
कम से कम 2 से 2,500 रुपए बजट के बाद जो है ना महंगी हो गई है। सक्कर शहर की लोड शेडिंग बहुत है, हुकूमत को सोलर वाला टैक्स अपना वापस लेना चाहिए। आवाम जो है यहाँ की गरीब है। एक तरफ बिजली की लोड शेडिंग तो दूसरी जानिब सोलर पैनल की कीमतों में खासा इजाफा, शहरी हो या दुकानदार दोनों ही परेशान दिखाई देते हैं। गर्मी बहुत है, बिजली का बहरान है। सोलर के लिए आया था कि मैंने जो प्लेट मिलती थी हमें 16,000 की, वो 19,000 कुछ की पड़ रही है, तो एकदम 2,500 में फी प्लेट पे। रेट बढ़ा हुआ है, कस्टमर आ रहा है पूछ के चला जा रहा है, ले नहीं रहा है क्योंकि 2,000-2,500 का रेट में इजाफा आ गया है। ऊपर से हमें भी रेट बहुत महंगा मिल रहा है। बजट का ऐलान होते ही दुकानदारों की जानिब से सोलर पैनल की कीमतें बढ़ा दी गई हैं। 16 से 17,000 रुपए वाली सोलर पैनल 20,000 रुपए फी पैनल फरोख्त हो रही है। शहरियों ने मुतालबा किया है कि हुकूमत सोलर पैनल पर वाज़ेह सब्सिडी दे ताकि शहरी गर्म मौसम में सुख का सांस ले सकें। कैमरामैन शाह वली खान के साथ नासिर अब्बास जाफरी, ARY न्यूज़, सक्खर। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज़।